वफाकी हुकूमत की गैर कानूनी रिहाइश पजीर अफगान बाशिंदों को वापस भिजवाने के लिए एक बार फिर मुहिम का आगाज। अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर भी अब पाकिस्तान नहीं रह सकेंगे। वजारत दाखिला ने अफगान बाशिंदों को वापस भिजवाने के लिए सूबाई हुकूमतों को टास्क सौंप दिया। चिन्योट अफगानियों के मुकम्मल इनकलाब वाला पहला जिला बन गया। डिप्टी कमिश्नर सफीउल्लाह गोंदल और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर अब्दुल्ला अहमद की जेर सदारत अहम इजलास। जिले से तमाम 249 अफगानी रजाकाराना तौर पर मुल्क छोड़ चुके डिप्टी कमिश्नर ने तस्दीक कर दी। जंग से अफगानी बाशिंदों का इनखला। इंतजामिया ने जामिया हाई स्कूल हॉस्टल को आरजी कैंप में तब्दील कर दिया। पुलिस, हिसासदारे नादरा, रेस्क्यू 1122 और महकमा सेहत की टीमें तैनात। कैंप में ईसीसी कार्ड होल्डर्स 49 अफराद को रखा गया। जिला भर में मजीद सर्च ऑपरेशन जारी। हुकूमत का आवाम को रिलीफ पर रिलीफ। बिजली बिलों में पीटीवी फीस खत्म करने का प्लान तैयार। 35 रुपए हर माह घरेलू सार्फिन से वसूल किया जाता है। अगले हफ्ते वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में सिफारिशात पेश की जाएंगी। बिजली की कीमत में कमी सनती सरगर्मियों के लिए ताज़ा हवा का झोंका करार। कारोबारी बरादरी का वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के बिजली की कीमत में कमी के ऐलान का खैर मकदम। कहा, रिलीफ पैकेज घरेलू सार्फिन और इंडस्ट्री के लिए खुशाइन, मगर गुज़िश्ता साल के मुकाबले अभी भी कीमत ज्यादा है। आलमी मंडी में तेल सस्ता। फैसलाबाद के ताजरों ने बिजली के बाद पेट्रोलियम मसनूआत में रिलीफ की उम्मीद बांध ली। बोले, पेट्रोल और बिजली सस्ते होने से डूबते कारोबार संभल सकते हैं। पंजाब हुकूमत का अहम इकदाम। सरकारी अस्पतालों में मरीजों को 100% अद्वियात मुफ्त मैसर होंगी। बाहर से अद्वियात मंगवाने पर पाबंदी आयद। मरीज बाहर से अद्वियात मंगवाने की शिकायत 1033 फोन नंबर पर दर्ज करवाएं। मुसाफिर ज्यादा, गाड़ियां कम। चिन्योट के लारी अड्डा पर परदेसियों का रश। मुसाफिर घंटों इंतजार की अजियत से दो चार। पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स के खिलाफ ओवरचार्जिंग की शिकायत के भी अंबार। सेक्रेटरी, आरटीए और इंतजामिया ने कार्रवाई के बजाय चुप साध ली। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद के अहकामात हवा में उड़ गए। 2 बड़े सरकारी दफातर तजावुजात के नजर से आजाद ना हो सका। रेडी बान और गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड पासपोर्ट ऑफिस और वासा ऑफिस आने वालों की राह में रुकावट बन गए। तजावुजात के खात्मे के लिए पासपोर्ट हुकाम की जानिब से दी गई दरखास्तें भी रद्दी की नजर हो गईं। फैसलाबाद में ग्रीन बेल्ट सड़कों की खूबसूरती बढ़ाने की बजाय मांग करने लगी। पौधों की तराश, खराश और मुनासिब देखभाल न होने से मिल्लत रोड, बटाला कॉलोनी रोड के ग्रीन बेल्ट तबाही के दहाने पर। पौधे सड़क पर फैलने से हादसात का सबब बनने लगे। शहरियों का पीएचए से ग्रीन बेल्ट की खूबसूरती बहाल करने का मुतालबा। रवां माली साल की तरक्याती स्कीमों की फिजिकल प्रोग्रेस रिपोर्ट तलब। डायरेक्टर डेवलपमेंट फैसलाबाद ने डिवीजन भर के डिप्टी कमिश्नर्स, महकमे CNW, पब्लिक हेल्थ, इंजीनियरिंग, लोकल गवर्नमेंट, एनहार समेत दीगर महकमों की फिजिकल प्रोग्रेस रिपोर्ट तलब कर ली। प्री मानसून और प्री फ्लड से निपटने की तैयारियां। DMD सर्विसेज वासा ने मातहत डिपार्टमेंट से इंतजामात पर रिपोर्ट तलब कर ली। शहर के साबका नशेबी पॉइंट्स की सूरत हाल और एमरजेंसी कैंप की तफसीलात फराहम करने की हिदायत। नशे के आदी अफराद की तादाद में इजाफा और बढ़ती अमवात पर डिस्ट्रिक्ट क्रिमिनल जस्टिस कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजहार तशवीश। महकमे प्राइमरी से सेकेंडरी हेल्थ को 20 बेड पर मुश्तमिल अस्पताल बनाने की सिफारिश। महकमे सेहत इंतजामिया ने महकमे प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ को माली बजट 2025-26 में अस्पताल बनाने के लिए खत लिख दिया। हवा की और बेटी इंसानी दरिंदगी का शिकार बन गई। मलिकपुरा में 5 अफराद की 16 साल घरेलू मुलाजमा से मुबैना इज्तमाई ज्यादती। तालियावाला की रिहायशी कोशीमा बीबी मुल्जिम आबिद मलिक के घर मुलाजमा थी। मुल्जिम आबिद ने साफी, अहमद रजा, आतिफ, काशिफ और अल्ताफ के साथ मिलकर इज्तमाई ज्यादती का निशाना बना डाला। मुल्जिमान ने मुतासरा मुलाजमा की वीडियोस और तस्वीर भी बनाई।
والدہ کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ فیصل آباد پولیس سست جرائم پیشہ افراد چست، 24 گھنٹوں میں وارداتوں کی پھر سینچری، 102 وارداتیں رپورٹ راسانی کی باعث ڈاکوں کے گروہوں کی 2 واقعات پر لوٹ مار، چور 23 موٹر سائیکل لے اڑے۔ فیصل آباد میں شہریوں کو بلیک میل کر کے لوٹنے والا گروہ سرگرم نوجوان کو 30 لاکھ سے محروم کر دیا۔ 142 ریبے کے رہائشی ملزم شعیب اور اظہر نے معاذ کو نشہ آور ادویات پلا کر نازیبا ویڈیو اور تصاویر بنائیں، ویڈیو کھا کر بلیک میل کر کے 30 لاکھ روپے بٹور لیے۔ متاثرہ نوجوان کی والدہ کی درخواست پر تھانہ روشن والا پولیس نے 13 ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ عدالتی حکم پر عمل درآمد نہ کرنا فیصل آباد پولیس افسران کو مہنگا پڑ گیا۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج منیر حسین گل کا سی پی او کو شو کاز نوٹس 9 اپریل کو وضاحت کے لیے طلب کر لیا۔ سی پی او بلال عمر کے خلاف کیس ایڈیشنل اینٹی کرپشن کو بھیجنے کا بھی عندیہ دے دیا۔ نئے ترقی پانے والوں سمیت 117 مزید ڈی ایس پیز کے تقرر و تبادلے۔ ڈی ایس پی بٹالہ کالونی فیصل آباد اظہر آباد سینٹرل پولیس آفس تبدیل، ایلیٹ فورس سے محمد یعقوب ڈی ایس پی سی آئی ایچ نیو تعینات۔ ڈی ایس پی کو کوتوالی عامر سلطان سے سٹی فیصل آباد تعینات کر دیا گیا۔ کامران اختر ڈی ایس پی کوتوالی، محمد افتخار ڈی ایس پی آرگنائزڈ کرائم 2 فیصل آباد تعینات ہو گئے۔ فیصل آباد کے ترقی پانے والے 18 انسپیکٹرز کو پروموشن بیج لگا دیے گئے۔ ٹاپ پر رہنے والے انچارج سی آئی اے انسپیکٹر صدیق چیمہ کو بیج لگے۔ ایس ایچ او تھانہ پیپلز کالونی رانا مغفور کو پروموشن بیج لگایا گیا۔ انچارج تحفظ مرکز انسپیکٹر مدیحہ ارشاد، انسپیکٹر ثناء لال اور ایس ایچ او ساہیہ والا محمد افضل کو بھی پروموشن بیج لگے۔ بجلی چوروں کے فیصلوں فیصلوں کی برق رفتار کارروائیاں۔ جڑاوالا میں 1232 بجلی چور دھر لیے، 7 کروڑ 50 لاکھ روپے کے جرمانے آئے، 12 کے خلاف مقدمات بھی درج۔ سرکاری اداروں کو جدید اے ایم آئی میٹرز لگانے کا منصوبہ۔ فیسکو نے شہر بھر کے سرکاری اداروں کی سالانہ بجلی کی کھپت کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ تمام سرکل سے 10,000 سرکاری اداروں کی بجلی کی کھپت کا ریکارڈ طلب کر لیا گیا۔ اداروں کے ماہانہ وارڈ یونٹس کا ریکارڈ بھی مانگا گیا۔ فیصل آباد ماڈل بازار میں دکانیں جل کر خاکستر ہونے کا معاملہ۔ قوت نے دکانداروں کے زخموں پر مرہم رکھ دیا۔ چیئرمین اقوت ڈاکٹر امجد ثاقب نے متاثرہ 25 دکانداروں میں 50 لاکھ روپے تقسیم کیے۔ ماڈل بازار انتظامیہ نے بھی متاثرہ دکانداروں کو 1 سال کا کرایہ معاف کر دیا۔ فیصل آباد ڈویژن میں سرکاری اسکولوں میں پہلی سے 8ویں جماعت کے بچوں کے رزلٹ کا اعلان۔ ضلع فیصل آباد میں 6,35,936 طلبہ نے امتحانات دیے، 6,17,895 طلبہ کامیاب ہوئے۔ پہلی سے 8ویں جماعت تک کے 18,041 طلبہ ناکام رہے۔ روبا ٹیکنگ میں 1,39,920 طلبہ نے امتحانات میں حصہ لیا، 2,798 طلبہ فیل ہوئے۔ کامیابی کی شرح 98% رہی۔ جنگ میں 3,27,236 طلبہ نے امتحانات دیے، 2% بچے ناکام۔ پوزیشن ہولڈرز میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول چنیوٹ میں سالانہ تقریب تقسیم انعامات۔ سالانہ انعامات میں بہترین کارکردگی پر طالبات میں انعامات تقسیم۔ غیر نصابی سرگرمیوں میں حصہ لینے والے طالبات کو بھی انعامات سے نوازا گیا۔ 18 ہزاری میں گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول روڈ سلطان میں فروغ ادب 18 ہزاری کے تعارف میں محفل مشاعرے کا انعقاد کیا گیا، جس میں ملک بھر کے نامور شعراء نے اپنے اپنے کلام پیش کیے۔ کسان کی آرزوؤں کی تکمیل کا وقت۔ احمد پور سیال میں گندم کی فصل پک کر تیار، کچھ روز میں کٹائی کا آغاز ہوگا۔ تحصیل بھر میں 1.5 لاکھ ایکڑ رقبے پر گندم کی فصل کاشت ہے۔ کسانوں نے گندم کی اچھی پیداوار سے امیدیں وابستہ کر لیں۔ اور جڑاوالا میں ممبر صوبائی اسمبلی و پارلیمانی سیکرٹری سردار خان بہادر ڈوگر کی صاحبزادی کی شادی کی تقریب۔ سیاسی، سماجی، کاروباری شخصیات سمیت بیوروکریٹس نے شرکت کی۔